जुडिशरी, इंसानी हकूक़ और अहम जो हमारे हैं उनके साथ है। तो इसलिए हमारा पहला मुतालबा है कि आप ये प्रपोजल्स जो हैं अमेंडमेंट के सारी पाकिस्तान की बार एसोसिएशन एंड बार काउंसिल्स के सामने होनी चाहिए और उनका इनपुट लिया जाना चाहिए। अगर ये ना किया गया है, पाकिस्तान भर के वकला ने इसको रिजेक्ट कर दिया है और रिजेक्ट कर देना है। दूसरी बात, ये भी फैसला हुआ है कि हम एक कौमी वकला की एक्शन कमेटी बना रहे हैं, जिसमें कि हमारे इलेक्टेड नुमाइंदगान भी हैं और फॉर्मर प्रेसिडेंट्स भी हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशंस के, पाकिस्तान बार काउंसिल के नुमाइंदे भी हैं। और इसलिए एक एक्शन कमेटी है जो आइंदा से इस तहरीक को आगे लेके जाएगी और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे ये तहरीक जो है पिछली तहरीकों से ज़्यादा तेज़ी से चलेगी, क्योंकि इसका मकसद आइन को बचाना है और अदलिया को तहफ़्फ़ुज़ देना है, जिस पर इस वक्त बहुत बड़ा हमला हो रहा है मौजूदा हुकूमत की तरफ से और मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से। तीसरी बात, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को स्पीकर ने कहा और दबाव डाला जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के 12 जुलाई के फैसले के बरक्स रिज़र्व सीट जो हैं स्पीकर के कहने पर दी जाएं, या जो बाद में इन्होंने एक जाली से एक्ट बनाया है उसके मुताबिक दी जाएं। उसके बारे में हम वाज़ेह बात करना चाहते हैं। हम किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की पर आप अमल दरामद ना करें या ख़िलाफ़ वर्जी करें। और ये बात हम कहना चाहते हैं ऑन वकला के बिहाफ पे इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन और मेंबर्स को, अगर तुमने सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की हुकूमतूली की तो हम तुम्हें कब्र तक पीछा करेंगे, तुम्हारा कंटेम्प्ट की सज़ाएं दिलाएंगे तुम्हें। तुम क्या समझते हो स्पीकर के या चंद एक लोगों के कहने पर सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स की खिलाफ वर्जी कर सकते हो? हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं कभी। सुन ले चेयरमैन और मेंबर्स, हम वकला तुझे आखिर तक नहीं छोड़ेंगे अगर तूने ये काम किया। और भूल जा कि तू माफ़ हो जाएगा, ये सुप्रीम कोर्ट तुझे कंटेम्प्ट में अंदर नहीं करेगी, ये होगा। और हम इंश्योर करेंगे कि तुम वो जो कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स को नज़रअंदाज करके एक जाली से लेटर के ऊपर एक नौकर किस्म का जो स्पीकर है जो ऑर्डर्स कहीं से लेता है, उसके ख़त के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के फैसले की हुकूमतूली करोगे, नहीं हो सकेगा। चौथी बात जो मैं कहना चाहूँगा वो ये है कि इस वक्त ये खुफिया रखा गया है कि अमेंडमेंट कब पेश करनी है पार्लियामेंट के सामने, और इस वक्त पार्लियामेंट के मेंबरान को जो अपोजिशन से हैं उनके घरों पे छापे, उनके बच्चों को उठाया जा रहा है, उनको लालच दिया जा रहा है, उन पर हर किस्म की सख्ती और हर किस्म की धमकी दी जा रही है और इस तरह से अमेंडमेंट पास कराने की कोशिश हो रही है। इसमें JUI के भी हैं, इसमें PTI के भी है और इसमें अख्तर मैंगल के भी जो पार्लियामेंटेरियंस हैं और कुछ और अपोजिशन के पार्लियामेंटेरियंस पर हर तरह की जबर और ज़्यादती और लालच दिया जा रहा है। भाई, अमेंडमेंट्स जो पास होती हैं वो सबके कंसेंसस से पास होती हैं, दबाव से नहीं। ये कोई GHQ का ऑर्डर नहीं है जो कि पार्लियामेंटेरियन को फॉलो करना है। लिहाजा ये इस चीज़ की भी हम सख्त कंडेमनेशन करते हैं। कभी आइनी तरामीम जो हैं इस अंदाज से लोगों को लालच दे के या लोगों पर धमकी दे के नहीं पास की जाए। और आखिरी बात जो मैं करना चाहूँगा, ज़ुबैरी साहब बात करेंगे, हमारे सिंधु साहब बात करेंगे, तौफीक साहब और हमारे जो नुमाइंदगान, तो मेरी गुजारिश ये है कि हम सीनियरिटी के प्रिंसिपल पर कोई समझौता नहीं करेंगे। प्रपोज़ल के जी 3 जजेस में से एक को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनाया जाएगा, हमें नाकाबिल कबूल है। हमने हमेशा से ये स्टैंड लिया पिछले 75 साल में कि सीनियर मोस्ट जज सुप्रीम कोर्ट का खुद बखुद चीफ जस्टिस बनेगा अपनी बारी पे, जो कि अब आइन के आर्टिकल 175A का हिस्सा है। इसको हटाना और सुप्रीम कोर्ट के अंदर झगड़े डालना और लोगों को लालच देना चीफ जस्टिस आउट ऑफ टर्न बनने की, हम इसकी वकला हर सूरत मुखालफत करेंगे और हर हद तक जाएंगे। लिहाजा
سوائے سینئر موسٹ جج کے اور کسی کو ہم چیف جسٹس قبول نہیں کریں گے. ابھی تک بہت زیادتی ہے کہ ابھی تک انہوں نے نوٹیفیکیشن جو ہے جو کہ ایک فارمیلٹی ہے ابھی تک منصور علی شاہ کا نہیں کیا. وہی چیف جسٹس ہے, اسے ہی ہم 26 تاریخ کے بعد چیف جسٹس مانیں گے. کسی اور کی نوٹیفیکیشن کر کے دیکھ لیں, ہم نے اس کو نہیں ماننا, کسی صورت نہیں ماننا. تو یہ چند ایک باتیں میں آپ عرض کرنا چاہتا ہوں ان کے حالات میں. اب زبیری صاحب اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے آپ لوگوں کا بہت شکریہ کہ آپ بہت شارٹ نوٹس پہ یہاں آئے. یہ آپ نے حامد خان صاحب کی بات کی, ہم لوگ سب تائید کرتے ہیں. اس میں تھوڑا سا اضافہ ہی ہم کر سکتے ہیں. اس میں جو مین ایشو یہ ہے کہ ہمارا ایک موقف ہے. موقف یہ ہے کہ پارلیمان اس وقت نامکمل ہے. کیوں نامکمل ہے؟ کہ سیٹیں ان کو نہیں دی. ریزرو سیٹس کا بھی معاملہ کٹائی میں انہوں نے ڈالا ہوا ہے. سپریم کورٹ کے 12 جولائی اور 14/9 کے وضاحتی نوٹ کے بعد بھی آج تک انہوں نے سیٹیں ان کو نہیں دی ہیں جن کو ملنی چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ابھی جو بات آج بازگشت سننے میں آئی ہے کہ یہ خفیہ طریقے سے چیئرمین اور باقی لوگ جو ہیں یہ سیٹیں حکومتی جماعتوں کو بانٹ دی جائیں گی مال غنیمت کے طور پہ. یہ ہوئی کیسے کریں گے؟ خود انہوں نے ایک وضاحتی نوٹ ایک دیا ہوا ہے سپریم کورٹ میں کہ فردر وضاحت مانگی ہے کہ یہ جو غیر قانونی ایک قانون بنا دیا گیا ہے اس پہ ہم کیا کریں. سپریم کورٹ سے خود وہ ایکسپلینیشن مان رہے ہیں اور آج سننے میں باتیں آ رہی ہیں کہ یہ لوگ اتنے ڈیسپریٹ ہو گئے ہیں کہ جی وہ سیٹیں ان کو دے دیں گے. ہم یہ کسی طرح سے یہ آئینی ترمیم اس طرح سے نہیں کی جائے گی, نہ مانی جائے گی, اور یہ آئین اس کے خلاف ہوگا. لیکن ہم یہ باتیں ہی کر رہے ہیں کہ آئین کا آپ دیکھ رہے ہیں آئین اور قانون پہ تو پچھلے 2 سالوں سے عمل درآمد رک گیا ہے. سپریم کورٹ کے فیصلوں کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے. یہ چیئرمین اور یہ پچھلے سال سے آرٹیکل 6 کے مرتکب ہو رہے ہیں. ان پہ آپ بات کریں کنٹیمپٹ نہیں سر, ان پہ آرٹیکل, یہ جتنے لوگ ہیں غدار وطن, یہ میر جعفر اور میر صادق, ان پہ آرٹیکل 6 لگنا چاہیے چاہے وہ کسی بھی جگہ بھی بیٹھے ہوئے ہوں. کیونکہ یہ انہوں نے آئین, آپ سپریم کورٹ کے احکامات کو نہیں مانیں, آپ آئین سے کھلواڑ کریں, آپ سپریم کورٹ کو تباہ و برباد کریں تو آپ آرٹیکل 6 کے مرتکب ہوں گے. یہ 73 کا آئین ایک کانسنسس ڈاکیومنٹ تھا اور پاکستان کے ٹوٹنے کے بعد ہوا تھا, اور آپ کو پتہ ہے کس وجہ سے پاکستان ٹوٹا تھا, کون لوگ حکومت میں تھے, یہ پاکستان ٹوٹا تھا اس وقت. انہی کی وجہ سے ان کے 1956 کے آئین کو جس طرح توڑا گیا اس کا نتیجہ تھا ایسٹ پاکستان ہم سے الگ ہو گیا. آج یہ پھر وہی کرنے جا رہے ہیں اپنی صرف انا کے لیے, اپنی حکومت کے لیے کہ آئین کو توڑ کے رکھ دیں. ہم اس کو کسی طرح برداشت نہیں کریں گے. ہم لوگ سب متحد ہیں سارے وکلا کہ اس کو یہ ترمیم اس طرح سے نہیں ہوگی. ترمیم اگر ہونی ہے تو اس میں ڈیبیٹ ہونی چاہیے, اوپن ڈیبیٹ ہونی چاہیے. اور وہ جو آرٹیکل 8 جس سے کھلواڑ سے میں آپ سب ہم پہ اثر ہوگا اس کو بھی ہمیں دیکھنا ہے, اس کے خلاف بھی ہمیں محاذ کھولنا ہے. اور جس طرح سے اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کو پروٹیکشن دی جا رہی ہے سنا اس آئینی ترمیمی بل میں, اس کو بھی روکنا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں ہمارا لائے, ہم سب متفق ہیں کیونکہ ہمیں اس قوم سے ہم لوگ سب محب وطن پاکستانی ہیں یہاں کھڑے ہوئے آپ کے سامنے. ہم پہ یہ ہمارا فرض ہے, یہ ہمارا فرض ہے, ہمیں ہماری عوام کا ہم پہ قرض ہے کہ ہم کھڑے ہوں ان کے لیے, کیونکہ وہ ہم وکیلوں کی طرف دیکھا جاتا ہے کہ ہم کریں. لیکن میرا ان سے بھی درخواست ہے کہ وہ ہم لوگوں کا ساتھ دیں, کیونکہ یہ حقوق پہ جو ڈاکہ پڑ رہا ہے یہ آپ کے حقوق پہ پڑ رہا ہے, ہمارے حقوق پہ پڑ رہا ہے. بس میں یہ کہنا چاہ رہا تھا. آخر میں کہوں گا پاکستان پائندہ باد.